पाक अज़ीम जलाली व बरकत नाम है सबों को मेरा सलाम। ये वो लम्हात था कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया जा रहा था तो उनके मुबारक मुँह से ये दूसरे अल्फाज निकले। उन्होंने बहुत ही लायक तरीक़ा से बशारत के साथ अपने मुँह से ये अल्फाज निकाले। तो आए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में निकालिए मुक़द्दस लूका की अंजील उसका 23 बाब और उसकी 39 आयात से मैं आप सबों के लिए खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ूँगा। मुक़द्दस लूका की अंजील उसका 23 बाब और उसकी 39 आयत सबों ने निकाल लिया। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूँ ताना देने लगा, क्या तू मसीह नहीं? तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता? हालांकि उसे सज़ा में गिरफ्तार है और हमारी सज़ा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, लेकिन उसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। यहाँ पर जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने मुंह से दूसरा कलमा यानी दूसरे अल्फाज को निकाला, तो जब खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पर लटकाया गया तो खुदावंद यीशु मसीह के बाएं और दाएं हाथ दोनों तरफ 2 डाकू लटकाए गए थे। और ये माजरा में कलाम मुक़द्दस में मिलता है कि जब उन 2 डाकुओं को खुदावंद यीशु मसीह के साथ लटकाया गया तो अब जो पहला डाकू है उसकी हालत ये है कि वो ताना जनी करता है खुदावंद यीशु मसीह पर। वो खुदावंद यीशु मसीह पर सवाल उठाता है और कहता है कि अगर तू खुदा का बेटा है तो खुद भी बच और हमें भी बचा। जब कभी भी आप बुरे हालात में होते हैं, आप किसी मुश्किल में होते हैं, आप किसी परेशानी में होते हैं, तो आपके लिए बड़ा मुश्किल है कि उन हालात में आप किस तरह से खुदा की तमजीद करते हैं, आप किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह की तमजीद करते हैं। अब ये डाकू ताना जनी करता है और दूसरी तरफ जो पहला डाकू है उसे ये चीज़ मालूम है, उसे ये चीज़ पता है। दोनों ने गुनाह किए हुए हैं, दोनों गुनाहों के वसीला से उस सलीब पर लटकाए गए हैं। अब खुदावंद यीशु मसीह उस डाकू से मुखातिब होकर कहते हैं कि तू आज ही मेरे साथ कहाँ होगा? फरदौस में होगा। अब फरदौस क्या है? फरदौस का जिक्र कलाम मुक़द्दस में मिलता है और फरदौस का जिक्र कलाम मुक़द्दस में 3 दफ़ा इसका जिक्र किया गया है। अगर आप दूसरा करंथियों उसका 12 बाब पढ़े तो उसकी 4 आयात का मुताला करें तो वहाँ पर खुदा का बंदा पौलुस रसूल फरदौस के बारे में बात करता है। वो कहता है कि मैं मसीह में एक ऐसे शख्स को जानता हूँ कि 14 बरस हुए कि वो यकायक तीसरे आसमान पर उठा लिया गया, यानी कि फरदौस में। और वहाँ पर मैंने ऐसी बातें सुनी, ऐसी बातें देखी जो बयान करने से बाहर है। अगर आप मुकाशफा का मुताला करें तो वहाँ उसके 2 बाब और उसकी 7 आयात में अगर मुताला करें वहाँ पर भी आपको फरदौस का जिक्र मिलेगा। और जब तीसरी दफ़ा आप कलाम मुक़द्दस में फरदौस के बारे में मुताला करेंगे तो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह खुद अपने मुबारक मुँह से उस डाकू तीतस को कहते हैं कि तू आज ही मेरे साथ कहाँ होगा? फरदौस में होगा। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है, खुदावंद यीशु मसीह जब मसलूब किए गए, मरने के बाद उन्हें दफन किया गया, अब वो पताल में जा रहे हैं, कैदी रूहों के साथ कलाम कर रहे हैं। अब सवाल यह है कि किस तरह वो डाकू फरदौस में चला गया, किस तरह उसकी फरदौस में रहाई असाई होगी। अब बात यह है कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया गया तो उन डाकुओं से पहले
खुदावन यीशु मसीह ने जान दी। उन डाकुओं से पहले खुदावन यीशु मसीह मरे, और जब वो पताल में गए तो उन्होंने कैदी रूहों के साथ कलाम किया। वो जो कैदी रूहें थी, एक तरफ जो ईमानदार रूहें थी, एक तरफ जो बेईमानी रूहें थी। अब सवाल ये है कि जब खुदावन यीशु मसीह ने जाकर कैदी रूहों के साथ कलाम किया, अब जब डाकू उधर सलीब पर मरा तो उसकी रूह कहां पर गई? पताल में गई। अब जो रूहें यीशु मसीह पर ईमान ले आई, जो रूहें यीशु मसीह पर ईमान ले आई, उन्हें वो साथ अपने उठाकर कहां ले गया? फिरदौस में रह गया। अब जो ईमानदार मसीह में मरता है, जो ईमानदार रूह होती है, वो सीधी कहां जाती है? आसमान पर जाती है। और जो बदकार रूह होती कहां? अथाह गड्ढे में, पताल में चली जाती है। इसीलिए जो इससे पहले फिरदौस थी, वो जमीन के नीचे वाले हिस्से को, एक हिस्से को फिरदौस कहा गया। और जब खुदावन यीशु मसीह को मसलूब कर दिया गया, जब वो मुर्दों में से जी उठे, तो फिर आसमान को फिरदौस कहा गया। ये नहीं कि पूरा आसमान ही फिरदौस है, एक स्पेसिफिक जगह है जहां बरे का तख्त है। और इसकी बाबत हमें मुकाशफा में भी मिलता है। इस फिरदौस की बाबत 22 बाब में उस नए शहर की बाबत हमें जिक्र मिलता है, उस दरख्त की बाबत फिरदौस का हमें जिक्र मिलता है। अब इन डाकुओं की फितरत है, दोनों डाकुओं की अलग-अलग फितरत है। एक तानाजनी कर रहा है, एक मसीहा को पहचान रहा है। अब दूसरा डाकू जो है वो कहता है कि गुनाह हमारे हैं, हम अपने किए की सजा पाते हैं, गुनाह हमने किया है, हमें वाजिब है कि ये सजा दी जाए, हम पर लाजम है कि ये सजा हो। अब पहला डाकू जब तानाजनी करता है तो वो कहता है कि अगर तू बादशाह है, अगर तू मनंजी है, अगर तू खुदा का बेटा है, तो तू खुद भी क्यों नहीं बचता और हमें भी क्यों नहीं बचाता। अब मुश्किल हालात में उस डाकू को अपनी पड़ी है, वो अपनी फिक्र में है, वो अपनी सोच में है, वो अपने बारे में सोच रहा है। लेकिन जब आप नजात को देख लेते हैं, जब आप बादशाह को पहचान लेते हैं, तो फिर आपके मुंह से अल्फाज निकलना शुरू होते हैं। अब पहली फितरत उस डाकू की देखिए, दूसरे डाकू की पहली फितरत देखिए। अब वो लोगों की तरफ ध्यान नहीं कर रहा, कौन यीशु मसीह को ताने दे रहा। वहां काफी लोग फकी फरिश्ती भी खड़े हैं जो तानाजनी कर रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं। अब उसकी फितरत क्या है? वो उनकी तरफ गौर नहीं कर रहा, वो उनकी तरफ देख नहीं रहा। और जो लोग अब्दी नजात को पहचान लेते हैं, फिर वो यीशु मसीह पर, खुदा पर तानाजनी नहीं करते, उसकी जात पर शक नहीं करते। उसने उन लोगों पर ध्यान नहीं किया, बल्कि उसने अवलीन तरजीह खुदावन यीशु मसीह को दी। और उसने कहा इसका तो कोई गुनाह नहीं, हम तो अपने गुनाह की सजा पाते हैं, लेकिन तू क्यों इसे ये कहता है? उसने कहा ये बादशाह है, इसकी शक्ल क्या है? उसने मुआयना किया तीनों सलीबों के दरमियान, दूसरी को भी देखा, पहली को भी, दरमियान वाली को भी देखा। उसने कहा इसकी शक्ल बदल गई है, बिगड़ गई है, ये बादशाह है। अब इस्राएल, फकी फरीसी, यहूदी, सदूकी, काहिन, उन्होंने किसी ने उसे बादशाह तस्लीम नहीं किया। अब ये तीतस डाकू जब सलीब पर लटका है तो कहता है कि ये क्या है? बादशाह है। उसने नजात को पहचान लिया। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा तू आज ही मेरे साथ कहां होगा? फिरदौस में होगा। आज हम दावे के साथ कह सकते हैं कि वो डाकू वाकई फिरदौस में है, क्योंकि यीशु मसीह के मुंह से जब मुबारक अल्फाज निकले तो उसने उस डाकू को क्या कहा? तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। दूसरी उसकी फितरत ये है, अब उसे अपने गुनाहों का वो इकरार कर रहा है। तीतस जो डाकू अब क्या कर रहा है? वो अपने गुनाहों का क्या कर रहा है? इकरार कर रहा है। और अगर आप इमाल की किताब का मुताला करें, वहां पर लिखा है कि तौबा करो, रजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह माफ किए जाए। अब वो सलीब पर है। दूसरी उसकी फितरत क्या है? वो अपने गुनाहों का क्या कर रहा है? इकरार। जब उसके मुंह से ये अल्फाज निकले
ہم تو اپنے کیے کی سزا پاتے ہیں، ہم نے تو گناہ کیا ہے۔ یعنی کہ اب وہ نجات کے ساتھ اپنے منہ سے یہ بھی الفاظ نکال رہا ہے کہ ہم نے تو گناہ کیا ہے، ہم اپنے کیے کی سزا پا رہے ہیں۔ اور اس نے اس بادشاہ کو بھی پہچان لیا۔ کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس ڈاکو کا بپتسمہ ہوئے بغیر وہ کس طرح فردوس میں جا سکتا ہے؟ وہ کس طرح سے فردوس میں داخل ہوگا؟ آج ہم دنیا میں کہتے جی ہم بپتسمہ لیں گے تو کیا کریں گے؟ نجات کو حاصل کریں گے۔ اب وہاں پر حالات ایسے تھے، اگر اس کے بپتسمے کی بات کی جاتی تو ظاہری بات تھی کہ رومی حکومت سے اجازت نامہ لینا پڑتا اس ڈاکو کو بپتسمہ دلانے کے لیے۔ اب یسوع مسیح کو پتا تھا اس بات کا، انہیں اس بات کا واضح پتا تھا۔ اب وہ اس حالت میں نہیں تھا ڈاکو، اس کے حالات ایسے نہیں تھے کہ اس کو صلیب سے اتارا جاتا اور اس کا بپتسمہ کیا جاتا۔ ہم اگر بپتسمے کی بات کرتے ہیں تو ہم اس وقت صلیب پر نہیں تھے، ہم صلیب پر نہیں لٹکائے گئے، ہماری حالت ایسی نہیں ہوئی، ہم ڈاکو نہیں ہے، کیونکہ اسے خداوند یسوع مسیح نے اپنے منہ سے کہا تھا کہ تو آج ہی میرے ساتھ کہاں ہوگا؟ فردوس میں ہوگا۔ اگر یسوع نے اسے کہا کہ فردوس میں ہوگا تو ہم کسی قسم کا اس پر سوال جواب نہیں کر سکتے، کوئی ہم ایسی بات اس پر نہیں کر سکتے جس کی وجہ سے ہماری نجات کہیں پر رہ جائے۔ اب نجات کا مطلب ہے رہائی پانا، چھٹکارا پانا، کسی چیز سے خلاصی پانا۔ اب اس ڈاکو نے کیا پائی؟ نجات پائی۔ اور اس نے کہا کہ اے یسوع، جب تو واپس آئے، کیا کرے؟ جب تو واپس آئے، اپنے جلال میں آئے تو مجھے یاد رکھنا۔ اب یہ اس کی چوتھی فطرت ہے، ہاللیلویہ۔ اب وہ چوتھی فطرت سا کہتا ہے کہ جب تو اپنے جلال میں واپس آئے تو مجھے کیا کرنا؟ یاد کرنا۔ عزیزو، ہمیشہ جب آپ مشکل میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں تو آپ کے منہ سے خدا کی تمجید نہیں نکلتی، آپ کے منہ سے وہ کریکٹ پرفیکشن والے الفاظ نہیں نکلتے، لیکن اب وہ اپنی فطرت کے ساتھ کہتا ہے کہ اے بادشاہ، جب تو اپنے جلال میں واپس آئے تو مجھے یاد رکھنا۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اب وہ اپنی فطرت، اپنی نیچر کو الفاظوں کے ذریعے سے بیان کر رہا ہے۔ اب وہ بھی ڈاکو ساتھ ہے، برابر میں وہ لٹکے ہوئے ہیں، گناہ ہے، ان پر جرم ہے، جرم کی وجہ سے انہیں صلیب پر لٹکایا گیا ہے تاکہ انہیں کیا دی جائے؟ سزا دی جائے۔ اب اسے پہچان نہیں ہے، وہ زور و شور سے وہ صرف اپنی خلاصی چاہ رہا ہے، وہ چاہ رہا ہے میرے لیے آسانی پیدا ہو جائے، میں بچ جاؤں، میں کسی طریقے سے اس صلیب سے بچ جاؤں۔ وہ اپنے لیے آسانی مانگ رہا ہے، لیکن دوسرے ڈاکو کو دیکھیے، وہ اپنی آسانی نہیں مانگ رہا بلکہ نجات کے سامنے وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہے، اس بادشاہ کا اقرار کر رہا ہے، اس مننجی کا اقرار کر رہا ہے، اور کہتا ہے کہ تو کیوں کفر بکتا ہے، تو کیوں بولتا ہے، تو کیوں بڑبڑاتا ہے، تو غور کر کہ تو نے بھی گناہ کیا، میں نے بھی گناہ کیا، اور ہمیں اس گناہ کی بابت یہاں پر لٹکایا گیا، تو یہ تو بے قصور برا ہے، اس کی ذات میں تو کوئی گناہ نہیں۔ اب پھر وہ اس مننجی کو پہچانتا ہے جنہیں اسرائیلیوں نے، صدوقی کاہنوں نے، یہودیوں نے رد کیا، الزام لگائے اور اسے صلیب پر لٹکا دیا، لیکن وہی ڈاکو اپنے منہ سے اس مننجی کی کیا کرتا ہے؟ تعریف کرتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ تعریف کرتا ہے۔ آج آپ کے لیے چیلنج ہے کہ آپ نے کس طرح کی نجات کو حاصل کیا ہوا ہے، آپ کے پاس کس طرح کی نجات ہے۔ کیا آپ فری میں نجات کے دعوے دار بنتے ہیں؟ نجات تب تک آپ کے پاس نہیں آتی جب تک آپ اپنے روح کی بحالی نہیں کرتے، جب تک آپ کی روح بحال نہیں ہوتی۔ اب وہ اس کی روح بھی پتال میں جا رہی ہے، وہاں جہاں خداوند یسوع مسیح ان قیدی روحوں کے ساتھ کلام کر رہے ہیں۔ ایک جگہ ایماندار روحیں ہیں، ایک جگہ
بے ایمانی روحیں ہیں، پھر جنہوں نے ایمان نہیں لایا، اور جب خداوند یسوع مسیح ان روحوں کو اٹھا رہے ہیں، اس تیتس کی بھی روح وہاں پر پتال میں گئی، اور خداوند یسوع مسیح نے اس لیے آپ سوچیں گے کہ اب خداوند یسوع مسیح تو مر چکے ہیں، ابھی تو وہ دفن کیے ہوئے ہیں، ابھی تو وہ فردوس میں بھی نہیں گئے، تو انہوں نے کس طرح سے ڈاکو کو کہہ دیا کہ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا؟ اس سے پہلے فردوس زمین کے نیچے والی جگہ کا نام تھا جو ایک روحوں کے لیے مخصوص تھی۔ امیر لازر، غریب لازر، ان روحوں کے ساتھ جو بات ابھی میں بتا رہا ہوں وہاں پر ہی خداوند یسوع مسیح کلام کر رہے تھے جب وہ 3 دن قبر میں رہے، اور جب انہوں نے ان روحوں کو اٹھا کر فردوس میں لے کر گئے تو یہ تیتس کی بھی روح اسی وقت وہاں پر پہنچی۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر اسے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ کدھر ہوگا؟ فردوس میں ہوگا۔ آج میں نے آپ کو یہ اس لیے سکھایا کہ فردوس کا کیا مطلب ہے، اور نجات میں رہتے ہوئے جب اس نے نجات حاصل کی تو کیوں یسوع نے کہا، حالانکہ یسوع نے تو ابھی جی اٹھنا، اس کی بابت لکھا تھا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم مصلوب کیا جائے، مر جائے، دفن کیا جائے، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے، ابھی وہ فردوس میں نہیں گیا، تو ڈاکو کی کس طرح سے رسائی فردوس میں ہو سکتی؟ اس کا مطلب ہے کہ اس کی روح کو بھی آج بھی جو مقدسین ہیں ان کی روح آسمان پر اٹھا لی جاتی ہے، اور جو بدکاری کے عالم میں روحیں ہوتی ہیں وہ آج بھی پتال میں چلی جاتی ہیں، لیکن خدا نے یسوع نے ان ساری کی روحوں کو وہاں فردوس میں جمع کر دیا، جس کی بابت ہم مکاشفہ میں بھی پڑھتے ہیں کہ انہیں اختیار ملے گا، ان پر دوسری موت نہیں ہے۔ یہ وہی روحیں ہیں جنہیں خداوند یسوع مسیح اپنے ساتھ اٹھا کر فردوس میں، اور اس تیتس ڈاکو کو بھی اس کی روح کو اپنے ساتھ کہاں پر لے گیا؟ فردوس میں لے گیا۔ خداوند آپ کو اس پاک کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔